Dear students, Assalamu alaikum. Hope you all are fine. I welcome you. This is Sayyid Ishfaq Tirmizi. Today we are going to discuss one of the important and interesting chapter of your book, Understanding Media. This is chapter number 6. It is chapter number 6 of your Social and Political Life book, second. So today we will see what is the requirement of the media. यानी मीडिया जो है इसको हम आज समझने की कोशिश करेंगे कि मीडिया कैसे इफ़ेक्ट करता है हमारे डेली लाइव्स, इसका क्या रोल रहता है और कितना इम्पोर्टेंट है हमारे लिए मीडिया. डियर स्टूडेंट्स, जाहिर सी बात है कि आप बहुत सारे प्रोग्राम्स देखते होंगे टीवी पर, बहुत सारे चैनल्स आप देखते होंगे या रेडियो पर भी आप बहुत सारे प्रोग्राम्स सुनते होंगे और इनफैक्ट कि आपको बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है आप पसंद भी करते होंगे. बहुत सारे बच्चे जो है वो स्पोर्ट्स देखना पसंद करते हैं या बहुत सारे बच्चे जो हैं कार्टून चैनल्स पसंद करते हैं या मूवीज़ चैनल्स पसंद करते हैं या बहुत सारे बच्चे जो है जितने भी प्रोग्राम्स आते हैं उनको पसंद जो है वो डिफरेंट हो सकती है. सो डियर स्टूडेंट्स, हम देखते हैं चाहे टेलीविज़न हो यानी टीवी हो, चाहे रेडियो हो या आपने न्यूज़पेपर पढ़े होंगे, देखे होंगे अपने स्कूल में, अपने घर में, या आपने मैगजीन्स देखे होंगे, बुक शॉप पे देखे होंगे और पढ़े भी होंगे. तो जो ये टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर्स, आई विल राइट हियर, न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, या जितने भी फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन हैं, तो इन सब को कलेक्टिवली यानी इनको हम कहते हैं कि दिस इज कॉल्ड मीडिया. दिस वी रेफर एज मीडिया. यानी चाहे वो टेलीविजन हो, रेडियो हो, न्यूज़पेपर हो, मैगजीन्स हो, तो इन सभी जो है ये फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है जिससे हम कम्युनिकेट करते हैं, जिससे इंफॉर्मेशन पहुंचती है, कहां पे, हम तक पहुंचती है, सब लोगों तक पहुंचती है. सो ऑल दीज फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन वी से कलेक्टिवली वी रेफर इट, दिस इज मीडिया. यानी इन्हें क्या कहते हैं, हम मीडिया कहते हैं. सो डियर स्टूडेंट्स, मीडिया as per its definition is concerned, it is plural form of medium, describes various ways through which, I will write here, you also note down it, through which we communicate in society. यानी जो ये लफ्ज़ मीडिया है ये प्लूरल फॉर्म है मीडियम का. मीडियम क्या हुआ, यानी दरमियान, जो इंफॉर्मेशन हमें पहुंचती है, यानी इंफॉर्मेशन को कौन लाता है लोगों के सामने, दिस इज मीडिया. सो वी से दैट मीडिया इट इज द प्लूरल फॉर्म ऑफ मीडियम, डिस्क्राइब्स वेरियस वेज. तो जिनके जरिए हम तक इंफॉर्मेशन पहुंचती है, जिनके जरिए हम तक जो भी इवेंट्स हो, जो भी कहीं पे व्हाट इज हैपनिंग इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, तो इन्हीं यानी मीडिया के ही जरिए वो हम तक पहुंचती है. लेकिन इसमें जो डिफरेंट फॉर्म्स है, जैसे हमने डिस्कस किया कि टीवी एक फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है, रेडियो एक फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है, न्यूज़पेपर एक फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है, मैगजीन एक फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन, और भी बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन. तो यहां पर हम देखते हैं कि वी कैन से दैट जो मतलब इन लोकल फेयर में स्टॉल हम देखते हैं, एक वो कंपार्टमेंट देखते हैं हम जो जहां पे ये चीजें भेजते हैं, उससे लेकर स्टॉल से लेकर जो हमारे टेलीविजन तक, जिसमें फॉर एग्जांपल हमारे फोन कॉल्स भी इंक्लूडेड होते हैं. फॉर एग्जांपल आई विल राइट हियर फोन कॉल्स, जो हम किसी को फोन के जरिए कॉल करते हैं, तो फोन कॉल्स भी इस मीडिया में इंक्लूड है. यानी वी कैन से हियर एवरीथिंग स्टार्ट्स फ्रॉम अ स्टॉल इन अ लोकल फेयर टू टेलीविजन, रेडियो, फोन कॉल्स, वी ऑल रेफर इट मीडिया. तो इसे क्या हम कहते हैं, वैसे इट इज मीडिया.
سو میڈیا میں جو یہ ہے جتنی بھی فارمز آف کمیونیکیشن ہے ان کے ذریعے ہم تک انفارمیشن پہنچتی ہے. ناؤ وی ول سی میڈیا اینڈ ٹیکنالوجی. دس از the subtopic of your chapter media and technology. As یعنی میڈیا جو ہے اس میں ٹیکنالوجی کا کیا رول رہتا ہے, کیا اگر ٹیکنالوجی نہیں ہوگی کیا میڈیا کام کر سکتا ہے, یا کہ میڈیا کے لیے کتنی ٹیکنالوجی امپورٹنٹ ہے, کتنی ضرورت ہے. Dear students, here we see we live in the age of internet. ہم اس دور میں رہتے ہیں جہاں پہ انٹرنیٹ ہماری ایسس ہے, جہاں پہ جتنی بھی ایڈوانس ٹیکنالوجیز ہیں وہ ہمارے یعنی اس سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں اور ہمارے انڈر یعنی ایسس ہے ان پر. Dear students, یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کے بغیر میڈیا کا جو ہے یہ امپاسبل ہے. اگر آپ آج کمپیئر کرو گے کہ آج کل کے زمانے میں جو بھی ایڈوانسمنٹ ٹیکنالوجی میں ہوئی ہے تو بجائے کہ جو ہم پاسٹ میں دیکھتے ہیں, اگر پاسٹ میں ہم موویز دیکھیں گے, جو پرانی موویز ہیں یا پرانے امیجز ہم گھر میں دیکھتے ہیں, جو فوٹوگرافس ہمارے پاس ہوتے ہیں وہ صرف بلیک اینڈ وائٹ میں ہوتے تھے, یعنی وہ صرف وی سی اونلی ان بلیک اینڈ وائٹ. یعنی چاہے وہ یہ فوٹوگرافس ہو چاہے وہ موویز ہو, یعنی اس ٹائم جتنی بھی مطلب جو بھی ٹیکنالوجی تھی وہ صرف لمیٹڈ تھی, یعنی اس میں کوئی زیادہ ایڈوانسمنٹ نہیں تھی, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں تھی. تو ہم دیکھتے ہیں بلیک اینڈ وائٹ میں ہمارے سامنے چاہے وہ فوٹوگرافس ہو چاہے وہ موویز ہو, لیکن ایز کمپیئر ٹو اگر آج ہم دیکھیں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ڈفرینٹ کلرس اس میں ہیں, یعنی جیسا کچھ ہو رہا ہے وہ سیم ہم تک پہنچتا ہے. اور فار ایگزامپل جیسے ہمارے شرٹ کی کلر ہے یا جیسے ہم نے ڈریس پہنا ہے تو ایگزیکٹلی ویسا ہی فوٹوگراف ہم دیکھتے ہیں, یا ویڈیو بھی اگر ہم اس کی ایگزامپل لیں گے تو ویڈیو بھی وہی ہم دیکھتے ہیں جیسا وہ ہوتا ہے. تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں ود دا ایڈوانسمنٹ آف دا ٹیکنالوجی تو میڈیا کی جو ایسس ہوئی وہ زیادہ سے انکریز ہونے لگی. تو جب زیادہ سے زیادہ انکریز ہونے لگی, ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیٹ میں اتنی ساری اپلیکیشنز ہیں کہ ود ان نو سیکنڈ, ود ان نو ٹائم ہم انفارمیشن کو پھیلا سکتے ہیں, اسپریڈ کر سکتے ہیں, انفارمیشن بھیج سکتے ہیں, انفارمیشن ٹرانسمٹ کر سکتے ہیں. اور اس طریقے سے جو بھی کہیں یعنی ان اینی پارٹ آف دا ورلڈ اگر کچھ ہو, مطلب وہاں پہ کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے یا کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو ود ان نو ٹائم ہم اس ایڈوانسمنٹ ڈیو ٹو دس ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی ان میڈیا تو ہم تک وہ ود ان نو سیکنڈس پہنچتی ہے. فار ایگزامپل اگر ہم فیس بک کی بات کریں انٹرنیٹ میں تو فیس بک آپ سبھی جو ہے پارٹ آف دا فیس بک ہوں گے, تو ہم بھی آج پورے جو ہے مطلب دنیا میں دیکھتے ہیں کہ ملینز آف پیپل کہ جتنے بھی ہیں دے بیکیم دا پارٹ آف دیز ناؤ ایپلیکیشنز, دیز سوشل ایپلیکیشنز. سو ڈیو ٹو دیز سوشل ایپلیکیشنز, ڈیو ٹو کہ انہی ایپلیکیشنز کی وجہ سے ہم جو دیکھتے ہیں کہ ہم تک ود ان نو سیکنڈ انفارمیشن پہنچتی ہے. whatever is happening in any part of the world we can see with it in seconds. So dear students, here we can say کہ جو بہتری اس ٹیکنالوجی سے آئی میڈیا میں, جیسے کہ آڈیو ہم دیکھتے ہیں یا ویڈیو ہم دیکھتے ہیں, تو اس ایڈوانسمنٹ یعنی جو بھی یہ ایڈوانسمنٹ اس میں ہوا اس میڈیا میں ان ٹیکنالوجیز کا, تو ہم دیکھتے ہیں کہ کافی جو ہے ہمیں بھی یعنی کافی سہولیت ملی, اور اس سے کیا ہوا کہ کوالٹی جو ہے اس کی اچھی ہوئی, چاہے وہ آڈیو ہو چاہے وہ ویڈیو ہو. دوسرا پوائنٹ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے کہ ایک فار ایگزامپل کہیں پہ کوئی پروگرام چل رہا ہے یا کہیں پہ کسی بھی پارٹ آف دا ورلڈ میں جو ہے وہاں پہ کوئی پولیٹیکل ایونٹ ہوا یا کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی یا کچھ انسیڈنٹ ہوا, وی کین سے تو ود نو ٹائم جو ہے اس کے ذریعے مطلب اس ویڈیو کو کافی یا امیجز کو کافی
ٹریول جو کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ اسی وجہ سے ممکن ہے, اٹ از اونلی پاسبل جب ہمارے پاس جو سیٹلائٹ ٹرانسمیشنس ہیں, وی کین سے جو ٹرانسمیشن سیٹلائٹ سے, تو اس ٹیکنالوجی کے ذریعے, اس ایڈوانسمنٹ ان ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم تک یہ جو ہے ود ان نو ٹائم یہ امیجز یا جو یہ ویڈیو ہوتا ہے یا جو بھی کوئی انفارمیشن ہوتی ہے وہ ہم تک پہنچتی ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہیئر وی کین سے کہ اگر ہم کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں ورلڈ کے یا گھر پر بیٹھے ہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں, آرام سے دیکھ سکتے ہیں کہ کیا کچھ دنیا میں ہو رہا ہے, واٹ از ہیپننگ ان اینی پارٹ آف دا ورلڈ, تھرو ٹیلی ویژن, تھرو ریڈیو, تھرو نیوز پیپرز, تھرو میگزینز, تھرو انٹرنیٹ, تھرو دی سوشل اپلیکیشنز. تو یہ پاسبل ہوا بیکاز آف دس ٹیکنالوجی, اور اس ٹیکنالوجی میں بھی اب کافی زیادہ ایڈوانسمنٹ ہو چکی ہے جس سے ہم تک جو ہے انفارمیشن زیادہ سے زیادہ پہنچتی ہے. اور دوسری بات یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ پوائنٹ از ماس میڈیا, یعنی ماس میڈیا ہم کسے کہیں گے. اب تک ہم نے ڈسکس کیا کہ جو یہ فارمز آف کمیونیکیشن, چاہے وہ ریڈیو ہو, ٹیلی ویژن ہو, نیوز پیپر ہو, میگزینز ہو, تو ہم نے دیکھا کہ اس سے ڈیو ٹو دس ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی اس سے انکریز ہوا کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک انفارمیشن پہنچنے لگی. آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ تقریباً ہر کسی کے پاس ایک اسمارٹ فون ہوتا ہے اور وہ انٹرنیٹ استعمال کرتا ہے. سو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اسے زیادہ سے زیادہ انفارمیشن ملتی ہے کہ دنیا میں کیا کچھ ہے. فار ایگزامپل اگر ہم یہاں پر آج سے 20 سال یا 30 سال کی بات کریں گے کہ انٹرنیٹ کا جو وجود تھا ہے, اس کو تقریباً 20 سال ہو گئے کہ جب سے ہمیں یہ انٹرنیٹ مطلب ہم استعمال کرتے ہوئے. تو اس سے پہلے اگر ہم ایگزامپل یہاں پہ لیں گے, ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یو ایس اے میں جو چاہے وہ گورنمنٹ ہو, چاہے وہ وہاں پہ مارکیٹس ہو, چاہے پہ ان کا جو مطلب لیونگ اسٹینڈرڈ ہو وہ کیسا ہے, وہ کیسے کام کرتے ہیں, وہ کیسے. لیکن آج جو ہم دیکھتے ہیں ود ان نو ٹائم, ہمیں صرف کلک ہی کرنا ہوتا ہے اور ود ان نو ٹائم ہم دیکھ سکتے ہیں کہ مطلب کس ملک میں کیسے لوگ کام کرتے ہیں, وہاں پہ سرکار جو ہے کیسے کام کرتی ہے, یا وہاں پہ جو مارکیٹس ہے وہ کیسے ہے. اور اگر دوسرے سیکنڈ ایگزامپل یہاں میں آپ کو دیتا ہوں کہ فار ایگزامپل ہمیں ریٹس کنفرم کرنے ہوتے ہیں. اگر ہم کوئی چیز بائی کرتے ہیں, خریدتے ہیں دکاندار سے, تو اس سے پہلے جب انٹرنیٹ نہیں تھا دنیا میں یا یہ ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی نہیں تھی, تو اس سے پہلے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ اس چیز کی کیا ریٹ ہے. لیکن آج ود ان نو ٹائم ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ مطلب وہ اگر فار ایگزامپل شاپ کیپر کہتا ہے کہ اس کا 100 روپیز ریٹ ہے, تو ہم چیک کرتے ہیں کہ اس کی ریٹ کیا ہے اور کس جگہ پہ کون سی ریٹ اس چیز کے لیے. تو اس سے ہمیں کافی فائدہ ہوا. یہاں ہم نے لاسٹ کلاس میں ڈسکس کیا تھا کہ جو مارکیٹس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو مارکیٹ ہیں, اب ہم گھر بیٹھے بیٹھے جو ہیں ہم آرڈر کرتے ہیں, چیزوں کو خریدتے ہیں گھر بیٹھے بیٹھے, ہمیں مارکیٹ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے. سو اٹ از اونلی پاسبل بیکاز آف دس میڈیا, دس ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی ان میڈیا. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ماس میڈیا, ہم کہتے ہیں کہ جب ٹی وی کے ذریعے ان فارم آف کمیونیکیشن کے ذریعے, یعنی ٹی وی, ریڈیو, نیوز پیپر, میگزینز, جب یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو انوالو کرے, یعنی زیادہ سے زیادہ لوگوں تک انفارمیشن پہنچائے, تو ہم اسے کہتے ہیں, وی کین سے اٹ از کالڈ ماس میڈیا, رائٹ. So now my dear students, another point I want to tell you that کہ اگر فلوریڈا ایک شہر ہے یو ایس اے میں, جہاں پر اکثر بیشتر جو کیا ہوتا ہے آفن وہاں پہ مطلب وہاں پہ طوفان آتے ہیں, ہوا طوفان آتے ہیں, تو ہم ود ان نو ٹائم دیکھ سکتے ہیں تھرو ٹیلی ویژن, تھرو آور دس انٹرنیٹ, تھرو دیز اپلیکیشنز کہ وہاں کیا ہوا, اس سے کیا ڈیمیج ہوا. یا اگر ہم کسی فار ایگزامپل ہم گھر میں بیٹھے ہیں تو ہم ایزلی دیکھتے ہیں کہ کس پارٹ آف دا ورلڈ میں کیا کچھ ہو رہا ہے. Now another important point topic is sub topic of this chapter is now
is media and money. यानी जो money है इसका क्या मतलब क्या इंपॉर्टेंस है मीडिया में. हम देखते हैं मीडिया एंड मनी, इस पर हम बात करेंगे. मीडिया जो है, एज यू नो, इट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन टू द पीपुल. ये यानी सोसाइटी में इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट करता है. सो वी कैन से इट इज मीडिया. तो मनी की बात हम देखते हैं कि कैसे इसमें जो है मनी का क्या रोल रहता है, पैसों का क्या रोल रहता है मीडिया में. आपने डियर स्टूडेंट्स, जैसे आप ने देखे होंगे कि जो टेलीविजन स्टूडियोज है, जैसे यहाँ पे हमारा स्टूडियो है, यहाँ पे बिल्कुल मतलब आपने तस्वीर में भी देखे होंगे, या आप चेक भी कर सकते हो. तो क्या देखते हैं आपकी वहाँ पे काफ़ी जो है एक्सपेंसिव थिंग्स होते हैं, जैसे कैमराज होते हैं, लाइट्स होते हैं. जो ये स्टूडियो होता है ये मेंटेनेड होता है, तो इसमें काफ़ी खर्चा आता है. जैसे आप न्यूज़ चैनल्स पर देखते हो तो उनके जो स्टूडियो है, जितने भी चैनल्स हैं, यहाँ आप देख सकते हो कि जितने भी वहाँ चैनल्स हैं काफ़ी एक्सपेंसिव, उसमें काफ़ी खर्चा लगता है वो स्टूडियो बनाने में. तो क्या होता है कि मीडिया का जो यहाँ अगर आपने देखा होगा कि जो न्यूज़ यानी ब्रॉडकास्ट होता है रेडियो पर, तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर न्यूज़ वाला ही काम नहीं करता है, बल्कि बहुत सारे लोग काम करते हैं. चाहे वो टेलीविज़न जो है स्टूडियो हो या रेडियो की हम बात करें, वहाँ पे वर्कर्स होते हैं, वहाँ पर कैमरामैन होता है, वहाँ पर जो है इसके मतलब बहुत सारे मुलाजिम काम करते हैं. और उन चैनल्स को उनको पे करना पड़ता है, यानी सैलरी देनी पड़ती है. तो जाहिर सी बात है कि इसमें काफ़ी खर्चा आता है, एक्सपेंडिचर यानी हाई एक्सपेंडिचर वी कैन से कि इसमें काफ़ी खर्चा आता है. तो इससे क्या होता है कि मीडिया का जो ध्यान रहता है, मीडिया का जो फोकस रहता है, वो ये जहन में रहता है कि कैसे पैसों को ज़्यादा से ज़्यादा कमाया जाए, यानी कैसे इस मनी को गेन किया जाए. तो रिजल्ट क्या होता है कि आपने देखे होंगे, जब आप क्रिकेट मैच देखते होंगे या जब हम कोई प्रोग्राम देखते होंगे, मूवी देखते होंगे, तो बार बार रिपीटेडली एडवर्टाइज आते हैं. इट हैज बीन एस्टिमेटेड माय डियर स्टूडेंट्स दैट फॉर 10 सेकंड्स के लिए जो छोटे से चैनल्स लेकर बड़े चैनल तक वो चार्ज करते हैं 1000 to 1 lakh रुपीज, 1000 to 1 lakh. तो क्या होता है कि ये जब ये चार्ज करते हैं इनसे पैसा, तो इनकी कमाई काफी ज्यादा अच्छी होती है. तो इनका अब क्या फोकस है रहा मीडिया का कि ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाए जाए, ज्यादा से ज्यादा इन चीजों पर जोर दिया जाए, क्योंकि इनके काफी एक्सपेंसिव होते हैं आते हैं. तो डियर स्टूडेंट्स, आपने देखे होंगे इन एडवर्टाइजिंग को बार बार रिपीटेडली दिखाने में क्या मकसद होता है मीडिया का. मीडिया का ये मकसद होता है कि जो व्यूअर, जो देखने वाला हो, इसके थॉट को ये एक मतलब इम्प्रेस करे, मतलब इसका जो थॉट है वो मतलब फॉर एग्जांपल उस पर असर पड़ता है हमारे जहनों पर, और हम जाकर बाद में बाजार से ये उम्मीद की जाती है कि ये लोग जो देखते हैं इन एडवर्टाइज को, ये लोग बाजार में जाकर इन चीजों की खरीद फरोख्त करेंगे. जैसे हमने डिस्कस किया मार्केट्स में, जब हमने देखा कि वहां पर जो था शर्ट की कीमत कुल थी 300 रुपया. Only the price of the shirt was 300 rupees. But the company जो है उनको खर्च करना पड़ा 400 रुपया फॉर एडवर्टाइजिंग. तो 400 अब किसको देने पड़े? 400 जो है वो भी कस्टमर को ही देने पड़े, वो भी कॉमन मैन को ही देने पड़े. तो इस तरीके से हम देखते हैं इस मीडिया एंड मनी में कि मीडिया का ये इन माइंड रहता है कि हाउ टू गेन मोर एंड मोर मनी, कैसे उन तरीकों को बनाया जाए, कैसे ये वेज इनको बनाया जाए कि जिससे वो ज्यादा से ज्यादा पैसा हासिल करे. इससे क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, एक तो हमने देखा कि जो है वो चार्जेस लेते हैं या एडवर्टाइजमेंट जो देते हैं. दूसरा पॉइंट ये होता है डियर स्टूडेंट्स कि दूसरा जो इसका असर होता है कि इनके लिंक्स बढ़ जाते हैं बिजनेस हाउसेस के साथ. फॉर एग्जांपल जब ये एडवर्टाइजिंग दिखाते हैं तो जो कंपनीज होती है,
कंपनीज इनको जो है काफी अमाउंट देती है एडवर्टाइजेस दिखाने पर, तो क्या होता है कि इनकी एक रिलेशन बन जाती है, लिंक्स बढ़ जाते हैं। यानी जो बड़े बिजनेस हाउसेज है, जो जिनका बड़ा मतलब बिजनेस चल रहा है, ट्रेड चल रहा है, तो बिजनेस हाउसेज के ये वी कैन से हियर कि ये इनका हिस्सा बन जाते हैं। तो जब मीडिया बिजनेस का हिस्सा बनेगा, क्या हम होप उम्मीद रख सकते हैं, क्या हम होप कर सकते हैं कि एक जो है इंफॉर्मेशन जो लोगों के सामने आए, क्या वो बैलेंस्ड हो? सो बैलेंस्ड रिपोर्ट माय डियर स्टूडेंट हियर मीन्स कि जिसमें पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव एस्पेक्ट को डिस्कस किया गया। फॉर एग्जाम्पल, जो हमने अभी डिस्कस किया कि जो इनके लिंक्स है बिजनेस हाउसेस के साथ, जो इनके कनेक्शंस बने हैं, बिजनेस जो रिश्ता बना है बिजनेस हाउसेस के साथ कि एडवर्टाइजमेंट के बदले वो ह्यूज अमाउंट उनसे लेते हैं। तो कभी कभार क्या होता है कि जो ये कंपनीज होते हैं, अगर इनके खिलाफ या कोई कंप्लेंट होती है या इनके जो प्रोडक्ट्स है उसमें मतलब किसी किस्म का जो है मतलब नुकसान पहुंचाता होगा लोगों को या रेट्स हाई है, तो मीडिया जो है ड्यू टू दिस लिंक, ड्यू टू दिस रिलेशन जो है बैलेंस्ड रिपोर्ट लोगों के सामने नहीं आता है। सो बैलेंस्ड रिपोर्ट हियर मीन्स डियर स्टूडेंट्स कि जिसमें यानी पॉजिटिव जो है, मेरिट्स जो है, क्या क्या है इस इंफॉर्मेशन से या जिससे लोगों को फायदा भी पहुंचे, और जो नुकसान के बारे में भी हमें इन्फॉर्म करे। सो दिस इज कॉल्ड ए बैलेंस्ड रिपोर्ट। तो उस इंफॉर्मेशन को हम बैलेंस्ड रिपोर्ट माय डियर स्टूडेंट्स कह सकते हैं। सो जो ये अब हम देखते हैं कि अब जो इनकी ज़्यादा लिंक्स बढ़ गई है, ज़्यादा यानी जो कनेक्शंस इनके जो बिजनेस जो लिंक्स बढ़ गए हैं, तो हम यहाँ पर देखते हैं दे बिकेम नाउ द पार्ट ऑफ द बिजनेस हाउस। तो वो जो इनको कहते हैं वही करते हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस हमने देखा कि जो भी इन कंपनीज ने इनको कहा कि यहाँ पे ये रिपोर्ट जो है शाया नहीं करना या नहीं दिखाना है, तो इनको वही करना पड़ता है लाजमन, क्योंकि ये डिपेंड हो गए हैं, डिपेंडेंट बन गए इन कंपनियों पर। माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ this is all about this media and money. Inshallah, in next lecture, due to lack of time, we will discuss the subtopics of this chapter. Till that, Allah Hafiz wa Nasir.